जर्मनी में महंगाई बहुत ज़्यादा हो चुकी है और अगर आप सही जगह से शॉपिंग करते हैं तो आप मंथली 200-300 एरो जो है वो बचा सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप वीज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। जी, जैसा कि आप सबको मालूम है, पूरी दुनिया में जो है इस वक्त महंगाई जो है अरूज पे है। हर चीज़ महंगी, डबल से भी ज़्यादा जिनकी प्राइसें चीज़ों की हो चुकी हैं पूरी दुनिया के अंदर, सिर्फ एक कंट्री के अंदर नहीं, पूरी दुनिया में यही पोजीशन है। और ख़ास तौर पे जर्मनी के अंदर जो है वो कुछ, मैं ये कहूँगा कि कुछ एक्स्ट्रा ही महंगाई है। आज इस वीडियो के अंदर मैं कुछ ऐसी प्लेस आपको बताऊंगा, ऐसी जगह बताऊंगा जो कि जर्मनी के अंदर भी हैं और ये इंटरनेशनल गालिबन शेंगन के अंदर ख़ास तौर पे ये प्लेस हैं जहाँ से आप अगर शॉपिंग करें तो आप कुछ सेविंग जो है वो कर सकते हैं। वो कौन कौन सी ऐसी जगह हैं, कहाँ से आपने करनी है शॉपिंग तो आप पैसे जो हैं कुछ सेव कर सकते हैं। अगर तो आपने ग्रोसरी करनी है, जो है लीडल काफ़ी सस्ता है, और एक है एलडी। ये बहुत सस्ती हैं ये चीज़ें, ये मतलब शॉपिंग स्टोर जो हैं ग्रोसरी के लिए ख़ास तौर पे। और इसका आपको, अगर आप रेगुलर इसकी अखबार देखेंगे जो कि हर वीक आती है, और कुछ ना कुछ उसमें जो है आपके लिए डिस्काउंट होता है। काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं ग्रोसरी की जो डिस्काउंट के अंदर आती हैं, काफ़ी कम उनकी प्राइस होती है। ये दो स्टोर तो हैं आपकी ग्रोसरी के लिए। और अगर आपने कपड़ों की शॉपिंग करनी है तो कपड़े ख़रीदने के लिए एक बेस्ट जो स्टोर है, ये तकरीबन पूरे यूरोप के अंदर ही आपको मिलता है, प्राइमार्ट। जो प्राइमार्ट है, एक तो इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है, दूसरे नंबर पे जो बेस्ट चीज़ें होती हैं वो भी यहाँ पे होती हैं। यहाँ आपको बहुत सस्ते और डिसेंट चीज़ें जो है वो मिल जाती हैं अपने इस्तेमाल के लिए। कपड़े, बच्चों के कपड़े, अपने कपड़े, जेंट्स के भी कपड़े जो हैं काफ़ी सस्ती जो है वो प्राइसें प्राइमार्ट की हैं। इसके अलावा एक स्टोर है जी जिसका नाम है कॉफलैंड। कॉफलैंड जो है बड़ी अच्छी क्वालिटी की चीज़ें होती हैं यहाँ पे, लेकिन ये सस्ता तब आपको पड़ता है अगर आप यहाँ से कॉफलैंड से बड़ी परचेजिंग करते हैं, क्वांटिटी में आप परचेजिंग करते हैं तो फिर आपको ये सस्ती पड़ जाती हैं कॉफलैंड से। और हर क्वालिटी की जो चीज़ है वो आपको कॉफलैंड से मिलती है। हर चीज़ जो भी आप चाहें, मतलब ग्रोसरी भी आपको मिलेगी, कपड़े भी आपको मिलेंगे, हर चीज़ जो है कॉफलैंड के अंदर अवेलेबल होती है। और यहाँ पे आप ज़्यादा से जो, अगर आपने चाहते हैं कि सस्ता हो तो फिर आप इसकी जो अखबार आती है आपके लेटर बॉक्स में डाल के जाते हैं, या आपके डोर के ऊपर जो रख के जाते हैं अखबार, उसके अंदर भी इसकी जो है ऑफ़र जो है आती रहती है। तो ख़ास ऑफ़र जो होती है वो अखबार में दी जाती है। आप वो लेंगे तो वो आपको काफ़ी सारा उसमें फ़र्क नज़र आएगा बनिस्बत दूसरे स्टोरों के। इलेक्ट्रॉनिक की शॉपिंग के लिए बहुत सारे जो लोग हैं जर्मनी के अंदर रहने वाले, वो ज़्यादातर अगर उन्होंने सस्ती कोई इलेक्ट्रॉनिक चीज़ ख़रीदनी है तो वो क्लाइने अनसाइगे ईबे जो है वहाँ से लेते हैं। बाज़ औक़ात वहाँ पे आपको थोड़ी सी यूज़ की हुई चीज़ जो है बहुत सस्ते दामों मिल जाती है। अगर वही चीज़ आप किसी इलेक्ट्रॉनिक स्टोर से जाके लेंगे तो वो आपको डबल ट्रिपल प्राइस पे जो है वो चीज़ मिलती है। तो अगर आप पैसा बचाना चाहते हैं, इलेक्ट्रॉनिक अगर आपने लेनी है, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक की चीज़, इवन मोबाइल भी अगर आपने कोई यूज्ड लेना है, तो ईबे जो है वो बेस्ट है, क्लाइने अनसाइगे। हाँ, लेकिन ये है कि उसके ऊपर आपको रिसर्च करना पड़ेगा, टाइम जो है वो लगाना पड़ेगा, आपको उसको ओपन करके ढूंढना पड़ेगा आपको कौन सी चीज़ चाहिए। मतलब फ़र्ज़ करें मोबाइल ही अगर आपको चाहिए
تو کون سا موبائل چاہیے، یا آپ اوپر آپ سرچ میں لکھیں گے جی مجھے سیمسنگ کا یہ والا ماڈل جو ہے وہ چاہیے، تو وہ سارے سیمسنگ کے جو ہے اس ماڈل کے آپ کے سامنے نکل کے آ جاتے ہیں، اور آپ وہاں سے ڈفرنس پرائزیں ہوں گی اس کی، تو آپ کو جو اچھا لگے وہ آپ بائی کر سکتے ہیں، اور کافی بچت جو ہے آپ کر سکتے ہیں۔ اچھا جی، اس کے علاوہ اگر آپ شوق رکھتے ہیں برانڈڈ چیزوں کا کہ میں نے برانڈڈ چیز ہی لینی ہے، تو برانڈڈ آپ کو پتہ ہے کہ دنیا کے اندر کوئی بھی برانڈ ہو وہ مہنگا ہی آپ کو ملتا ہے۔ تو جرمنی کے اندر جو ہے ایک سٹور ہے جس کا میں آپ کو نام بتاتا ہوں، آپ کو پتہ بھی ہوگا، جو کہ لوگ جرمنی کے اندر رہتے ہیں ان کو پتہ ہے اس سٹور کا، بہت سارے لوگوں کو نہیں بھی پتہ، خاص طور پہ لیڈیز کو اس سٹور کا نام جو ہے وہ پتہ ہے، ٹی کے میکس۔ ٹی کے میکس جو ہے یہاں پہ زیادہ تر جو ہے اکثریت وہ برانڈڈ چیزوں کی ہی ہوتی ہے، اور بہت سارے لوگ جو ہیں یہاں سے فائدہ بھی اٹھاتے ہیں۔ برانڈڈ چیزیں ہوتی ہیں اور وہ آپ کو بہت سستے داموں پہ مل جاتی ہیں، بالکل نیو ہوتی ہیں، یوزڈ وہ نہیں ہوتی۔ تو یہ اب مجھے نہیں پتا کہ وہ برانڈڈ چیزیں جو ہیں وہاں سے اتنی سستی جو ہیں وہ کیوں ملتی ہیں۔ مہنگائی کے دور میں کوشش کرنی چاہیے کہ جتنی بھی بچت ہو جائے، اور بچت کرنے کے لیے آپ کو یہ ہے کہ فوری طور پہ آپ اٹھ کے جو ہے پہلے کی طرح، اب وہ پہلے والا ٹائم نہیں رہ گیا جب کہ جرمن مارک ہوا کرتے تھے، جرمن کے اندر جو کرنسی ہے ڈی ایم چلتی تھی، تو کوئی پرواہ نہیں ہوتی تھی یہ چیز کتنے کی ہے، اور لوگ اس سے بڑی خوشی سے فوری طور پہ خرید لیتے تھے۔ لیکن اب وہ ٹائم جو ہے وہ نہیں رہا، وہ ٹائم ختم ہو گیا، جرمن ڈیم والا، جرمن مارک والا ٹائم جو ہے وہ ختم ہو گیا، اب ایرو ہے، اور جب سے ایرو آیا ہے بہت زیادہ مہنگائی ہو گئی ہے، اور اس سے بچنے کے لیے آپ کو ویکلی جو ہے وہ آفر کا انتظار جو ہے وہ کرنا پڑے گا، جہاں سے آپ کو آفر ملتی ہے، اور پیپرز جو آتے ہیں آپ کے، اخباریں جو آتی ہیں آپ کے لیٹر باکس میں یا آپ کے ڈور کے اوپر جو رکھ کے جاتے ہیں، اس میں کافی ساری ایسی آفرز جو ہیں وہ آپ کو نظر آتی ہیں، اس کو آپ سٹڈی کیا کریں، اخبار کو دیکھا کریں، پڑھا کریں، تو وہاں سے چیز جو ہے ایک تو آپ کو گارنٹیڈ والی ملتی ہے، اور دوسرے نمبر پہ آپ کو وہ اچھی چیز ملتی ہے۔ اب وہ زمانہ ختم ہو گیا مارک والا کہ آپ کو ایک چیز پسند آئی، چلتے چلتے ہی آپ نے وہ سینکڑوں جو مارک ہیں وہ دے کے وہ چیز آپ خرید لیتے تھے۔ اب وہ زمانہ نہیں رہا، اب زمانہ یہی ہے کہ آپ تھوڑا سا ویٹ کیا کریں، کوئی چیز اگر آپ نے لینی ہے تو آفر کا انتظار کریں۔ آپ کو معلوم ہے کہ یہاں پہ ہر ویک کے اندر جو ہے آپ کو آفر جو ہے وہ آ جاتی ہے، گھر کے اندر ہی آپ کو وہ اخباریں جو ہیں وہ ملتی ہیں، اس میں سے آپ دیکھا کریں کہ آپ کو کون سی چیز چاہیے، اور جو چیز آپ کو چاہیے ہوتی ہے وہ آپ کو وہاں سے مل جاتی ہے۔ جیسا کہ میں نے بتایا، الیکٹرانک کی اگر کوئی چیز چاہیے تو کلائن انسائگے جو ہے ای بے کا، وہاں سے آپ کو ملتی ہیں، ایون گاڑیاں بھی وہاں سے مل جاتی ہیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی ویڈیو میں، اور اگر یہ ویڈیو آپ کو یوزفل لگے تو اس کو لائک اور سبسکرائب کر دیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔